अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग सेफ सिटी के साथ मैं हूं जुबैर शारिक और जी मैं हूं तायरा अली। क्या हाल चाल है आपका? खैरियत से हैं? उम्मीद करते हैं कि हमारे नाजरीन, देखने वाले, सुनने वाले, हमें प्यार करने वाले, हमारे प्लेटफॉर्म पे खूबसूरत कमेंट्स करने वाले, सोशल मीडिया पे हमें लाइक करने वाले तमाम के तमाम हाजरीन और नाजरीन बेहद खुश होंगे और आज का उनका दिन जो है बेहद खुश आइन जो है, हम दुआ करते हैं कि वो सारा दिन उनका बहुत अच्छा निकले। और जो प्लान्स उन्होंने बनाए हुए हैं आज के डे के लिए स्पेशली, वो सब उनके बखूबी अंजाम दे सकें। वो पाए रात तकमील को तक पहुंच सके। रात को जब वो अक्सर होता है ना कि हम बिस्तर पर लेटते हैं तो हम सोचते हैं कि आज के पूरे दिन में हमने क्या किया। तो जो जो उनके प्लान होंगे जी, आज पूरे दिन में हमने ये करना है। प्लानिंग चूंकि बहुत ज़रूरी होती है ना, आप प्लान किया करें कि आपने नेक्स्ट डे में क्या करना है और रात को उसको सोचा करें कि मेरी क्या चीज़ें कंप्लीट हो गई, क्या रह गया जो मैं कल दोबारा से एक नए दिन में उसको कंप्लीट कर सकूँ। तो ताहिरा, जिस तरह हमें पता है कि प्रोग्राम का आगाज़ हम एक अच्छी बात से करते हैं, तो आज की हमारी अच्छी बात क्या है ताहिरा? अच्छी बात यह है कि ज़ुबैर, मैं एक चीज़ डिस्कस करना चाहूँगी आपसे। जैसे आजकल शादियों का सीज़न चल रहा है काफ़ी ज़्यादा, तो एक कंप्लेन जो हमें बहुत ज़्यादा मौसूल होती है 15 पे भी, हमारी इमरजेंसी हेल्पलाइन 24/7 वो ओपन होती है लोगों के लिए। तो वहाँ पे हमें अक्सर कंप्लेन आती है जी लाउड स्पीकर वॉयलेशन की, कि साथ वाले घर में शादी हो रही है, लाउड स्पीकर चल रहा है। मतलब हम अपनी ज़ात के लिए ही हमेशा क्यों सोचते हैं? हम ये क्यों नहीं सोचते कि आपकी वो वक्ती खुशी आप इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन वो या तो टाइमली आप उस लाउड स्पीकर को बंद कर दें या उसकी आवाज़ इतनी रखें कि आपकी इंजॉयमेंट भी जारी रहे, आप इंजॉय भी करते रहें और आपका हमसाया जो कि उतने हकूक हैं उनके, उसको भी आप वॉयलेट ना कर सकें। इस हवाले से मैं यहाँ पे एक हदीस भी कोट करना चाहूँगी। हज़रत अनस से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे कि कसम है मुझे उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, कोई बंदा उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता यहाँ तक कि वो अपने हमसाये के लिए वो चीज़ पसंद ना करे जो वो अपने लिए करता है। तो ये बताने का मकसद, ये हदीस को कोट करने का पर्पस भी बेसिकली यही था कि आपको बताया जाए कि आपके हमसाये के, आपके नेबर के कितने ज़्यादा राइट्स हैं जिसे नॉर्मली हम कुछ समझते नहीं है। मतलब ये भी है कि आपके घर में कोई ऐसी चीज़ पक रही है तो कोशिश करें कि उसकी खुशबू भी आपके हमसाये को ना आ जाए अगर आपने उनको वो खाना नहीं देना। तो हमारे यहाँ नॉर्मली लोग इस चीज़ को ज़्यादा बॉदर ही नहीं करते। क्यों नहीं करते? बिल्कुल आपने ठीक बात की है, बहुत खूबसूरत बात की है और एक अच्छी हदीस देकर जो है, हवाला देकर जो है वो समझाने की कोशिश की है। अगर हम लोग जो हैं वो दूसरों के लिए वो चीज़ पसंद करने लग जाएं, दूसरों का एहसास करने लग जाएं, जो जिसका हकूक़ुल इबाद का जो है, जिस पे सबसे ज़्यादा जो है वो तवज्जो दी गई है दीन इस्लाम के अंदर, हकूक़ अल्लाह से भी ज़्यादा तवज्जो दी गई है। हकूक़ुल इबाद तो अल्लाह कहता है कि मेरे हाथ में भी जो है ये राइट्स नहीं है कि मैं तुम्हें माफ़ कर दूं जब तक वो बंदा तुम्हें माफ़ ना कर सके। हकूक़ अल्लाह में जो है वो गफलत को तो मैं माफ़ कर दूंगा, तुम आओगे मैं माफ़ी दे दूंगा, तुम आओगे मैं माफ़ी दे दूंगा, लेकिन हकूक़ुल इबाद माफ़ नहीं करूंगा। तो ये हदीस का एक बड़ा ही गहरा असर है हकूक़ुल इबाद पर, तो हमें हकूक़ुल इबाद पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। और बेसिकली ये सारी चीज़ें माशरती अमन कायम करने में बड़ा अहम रोल प्ले करते हैं कि ये आप पे भी टाइम आ सकता है कल को, जब आप कर रहे हैं वो घूम घुमा के आप पे भी आनी है। तो इफ़ यू वांट, अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ भी अच्छा ट्रीट किया जाए तो आपने भी अच्छा ट्रीट करना है। बिल्कुल दायरा। तो अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, आज के खबर। तो ताहिरा, हमारी जो है सबसे पहली खबर क्या है, ज़रा प्लीज़ बताएं। पहली खबर है जी हमारी, इसका जिक्र भी हम गाहे बगाहे अपने प्लेटफॉर्म से करते हैं, आपसे रिक्वेस्ट भी करते हैं। और हम बात किसके बारे में कर रहे हैं जी? हम स्मोक के बारे में बात कर रहे हैं, हम उस फ़िज़ाई आलूदगी के बारे में बात कर रहे हैं, हम अपने रोल के बारे में बात कर रहे हैं कि हमारा क्या रोल है सोसाइटी बनाने में, इसको ख़राब करने में भी उतना ही हमारा बड़ा रोल है जी। तो लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में चौथे नंबर पर मौजूद है। तो खुदारा कोई अपना रोल प्ले कीजिए। आप जो है वो ये कूड़ा करके जो आग लगा देते हैं, इससे बाज आ जाइए। आपकी जो फसलों की बाकियात है हम उसको आग लगाते हैं, ये ना कीजिए। ये सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जी। गाड़ियों की ट्यूनिंग, बजाय है कि इंडिविजुअल तौर पे ज़ुबैर हम ये छोटे छोटे काम करना शुरू कर दें तो ये जो हमारा लाहौर अक्सर बेशतर टॉप रेटिंग में रहता है, हम उसको कम कर सकते हैं। तो उसका इफेक्ट आप खुद सोचें कि आपकी आने वाली नस्लों तक रहेगा। बिल्कुल ठीक बात कर रही हैं आप। अक्सर कहा जाता है कि लाहौरी जो है वो शायद उनकी लाइफ में, एक रिसर्च आई थी कि लाहौर में रहने वाले लोगों की जो लाइफ है वो शायद 10 साल कम कर दी जाएगी। बीइंग अ मुस्लिम हमारा यकीन तो है कि जितनी ज़िंदगी हमें अल्लाह ने दी है उतनी ही हमने जो है वो गुजारनी है, बट ये इम्पेक्ट कर रही है आपकी बॉडी पे, आहिस्ता आहिस्ता आपकी बॉडी पार्ट्स को अफेक्ट कर रही है। तो खुदा के लिए
खुदारा इस चीज़ को सोचिए और इसको इम्पोर्टेंस दें, क्योंकि हम जिस चीज़ को इम्पोर्टेंस देते हैं ना फिर हम काम करते भी हैं। तो लाहौरियों से अपील है जी, बार बार हम ये अपील करते हैं कि पोल्यूशन फैलाने वाले जो अनासर हैं इनमें आप अपना रोल प्ले करें और कोशिश करें कि कम से कम ऐसी हरकत करें जिसकी वजह से हम फ़िज़ाई आलूदगी को बढ़ाने की वजह बन रहे हैं। अक्सर औकात अपने मॉर्निंग शोज़ में भी हम ये डिस्कस करते हैं कि आप अपनी ज़ात को दुरुस्त करें। सबसे पहले अगर इंसान अपनी ज़ात को दुरुस्त करेगा, ख़ुद को दुरुस्त करेगा, तो फिर हर एक इंसान अगर ये सोच लेगा तो जो बुराई है, जो फसादात हैं, जो दंगे फसाद हैं, जो फितने हैं, वो ऑटोमेटिकली ही ख़त्म होते जाएंगे। चाहे वो माशरती हैसियत से हों, चाहे वो जो है वो दुनियावी हैसियत से हों, चाहे जो है वो आलूदगी की अगर बात करें, तो किसी भी कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें, अगर ख़ुद की ज़ात को आप ठीक कर लें तो चीज़ें जो हैं वो ठीक होती जाएंगी। अच्छा दायरा, अब चलते हैं हम अपने अगली ख़बर की तरफ। अगली ख़बर ये है कि आज 13 फरवरी है और 13 फरवरी को जो है वो सानिया फैसल चौक जो है वो रूनुमा हुआ था। और ये सानिया जो है, इसमें हमने अपने बहुत ही जो पंजाब पुलिस के जो है बड़े ही अच्छे अफसरान और बहादुर अफसरान जो हैं वो उन्होंने जामे शहादत जो है वो नोश की थी और हमने इनको खो दिया था, जिसमें से कैप्टन मुबीन शहीद DIG साहब थे। ट्रैफिक उस वक्त ट्रैफिक के जो है वो ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे और उसके साथ जो हैं वो हमारे SSP जाहिद महमूद गोंदल साहब थे। और इसके साथ साथ कांस्टेबल हजरात, ASI हजरात जो हैं, टोटल जो हैं हमने 7 शहदा जो हैं वो इस साने में जो है वो जहान फ़ानी से कूच कर गए थे। तो डॉक्टर उस्मान अनवर IG पंजाब ने जो है वो आज के दिन इन तमाम शहदा को जो है वो खराज अकीदत पेश की है और उसके साथ साथ जो है वो उन्होंने ये मैसेज दिया है कि शहदा जो हैं हमारे दिलों में ज़िंदा हैं और इनकी कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। बिल्कुल। और ये जी तजदीद अहद का दिन है और इस हवाले से हम इस दिन को सेलिब्रेट भी करते हैं, हम उनको खराज तहसीन भी पेश करते हैं उनकी काविशों को। तो पंजाब पुलिस के बहादुर नौजवान आपकी सिक्योरिटी को मेक श्योर करने के लिए जी ऑल ऑफ द टाइम 24/7 इवन सेफ सिटी में भी हमारे अफसरान मौजूद हैं आपकी सिक्योरिटी को मेक श्योर करने के लिए। तो आपने परेशान बिल्कुल नहीं होना और बस अपने अपने जो आपके जो फ़राइज़ हैं ना आपने उनको भी ज़रूर पूरे करते हैं। बिल्कुल। न्यूज़ है जी, लाहौर को चमकाने का जी अब प्लान बन गया हुआ है और इस पर बाकायदा तौर पे अमल दरामद भी शुरू हो गया है जी। 9 टाउन्स में ज़ीरो वेस्ट ऑपरेशन के तहत जो हमने उसकी सफाई सुथराई करना शुरू कर दी है। मिशन ये है कि लाहौर को मुकम्मल तौर पे एक साफ़ सुथरा और खूबसूरत शहर बना दिया जाए। वैसे तो जी लाहौर एक सेफ़ सिटी है, सेफ सिटी के आने के बाद भी एक ऐसा शहर है कि जहाँ पे बहुत सारे जो है वो ऐसी पॉइंट्स हैं कि जहाँ पे आप जा सकते हैं, हिस्टोरिकल पॉइंट्स हैं बहुत ज़्यादा। तो अगर लाहौर साफ़ सुथरा होगा और इतनी खूबसूरत जगह होंगी तो फिर तो आप टूरिस्ट आएंगे भी ना। तो हमारी कोशिश यही होती है कि हम टूरिस्ट को ये बताएं कि जी शहर लाहौर में मुकम्मल तौर पे जी सिक्योर शहर है, आप आएँ। तो उस हवाले से जो है ये 9 टाउन्स में अब साफ़ सुथराई का अमल जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है। तो हमने आपको बताना मतलब पर्पज़ ये था कि आपको बताया जाए कि साफ़ सुथराई पे भी अब कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। तो ये गवर्नमेंट तो कर रही है ना इस हवाले से रोल प्ले, आपने भी अपना रोल प्ले करना है। आपने भी अपने कूड़े को गली में नहीं फेंकना। जब आते हैं कूड़े वाले जो है मेरा ख्याल है 200-300 रुपया लेते हैं वो लोग, लेकिन अमूमन लोग ये करते हैं कि जी साफ़ सफाई अपने घर को तो हम साफ़ रखते हैं, तो अपनी गली को क्यों नहीं अपना घर समझते, हम अपने शहर को क्यों नहीं अपना घर समझते। अगर हम ये अपना घर ही सब जगहों को समझना शुरू कर दें तो साफ़ सुथराई आप खुद भी रख सकते हैं। तो अब जी अब ये गवर्नमेंट की तरफ से एक इनिशिएटिव लिया गया है, तो आई होप कि आप भी इसमें अपना मैक्सिमम रोल प्ले करेंगे। तो हमारी अगली खबर जो है वो ताहिरा ये है कि मारूफ शायर जो हैं फैज़ अहमद फैज़ साहब, उनकी जो है वो 13वीं जो है वो 113वीं जो है 113वीं जो है वो सालगिरह जो है वो आज मनाई जा रही है। जो लोग उर्दू अदब से ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि शेर व शायरी से ताल्लुक़ रखते हैं, ज़ौक़ रखते हैं, वो उनके लिए फ़ैज़ अहमद फैज़ जो है वो बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान का और उनकी आज जो है वो 113वीं जो है वो सालगिरह मनाई जा रही है। तो इसके हवाले से हमारी अब जो अगली खबर है जो कि हम डेली प्लेटफॉर्म से जो है अपने शेयर करते हैं वो गज़ा के हवाले से है। वहाँ पे जो जुल्म और बर्बरियत जो है वो जारी है, इसकी रोकथाम के लिए हम डेली बेसिस पे जो है वो अपने प्लेटफॉर्म से अपील करते हैं कि इस जुल्म को रुक जाना चाहिए। तो इसराइली फ़ौज ने रफ़ा जो कि जो है फ़लस्तीन का जो है वो एक शहर है, उसमें जो है वो फ़िज़ाई बमबारी करके 100 लोगों को मज़ीद जो है वो शहीद कर दिया है। बमबारी जारी है, फ़िज़ाई जो है वो जारी है। तो ये सब चीज़ें रुक जानी चाहिए, ये चीज़ें जो हैं वो रुक जानी चाहिए। हम डेली बेसिस पे अपने प्लेटफॉर्म से दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, अपील करते हैं कि ये चीज़ें अब थम जानी चाहिए। आलमी इदारों से जो है वो रिक्वेस्ट करते हैं, बहुत जुल्म हो गया, बहुत खून बह गया। हम डेली बेसिस पे जो है वो इस बात को
کرتے جائیں گے, اپنے پلیٹ فارم سے شیئر کرتے جائیں گے جب تک یہ ظلم اور بربریت رک نہیں جاتی, کیونکہ ہم بہت دور بیٹھے ہوئے ہیں وہاں سے, لیکن اپنی آواز کم سے کم جو ہے بلند کرتے رہیں گے جس طرح سے ہم کرتے ہیں. اور پاکستان کی جی اس حوالے سے اسرائیلی جو جارحیت ہے اس پہ پاکستان نے بھی جو مذمت کی ہے, تو اب میرا خیال ہے کہ اب ہم لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور اس کے بعد ایک بڑا ہی انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے, جیسے ہم نے پروگرام کے سٹارٹ میں بھی بات کی کہ یہ جو تجاوزات کیے جاتے ہیں, بلکہ بات کریں گے, ہم نے بات کی تھی اپنے نیبرز کے رائٹس کے بارے میں, تو ہم جو رائٹس اکثر ہمارے مس کر دیتے ہیں, ہم اس پہ بھی بات کریں گے. ہم کچھ ناجائز تجاوزات پہ آج بات کریں گے, آپ کو بتائیں گے کہ کتنا امپورٹنٹ ایسی چیز ہے جس کو آپ شاید بادر, ہم میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بادر نہیں کرتے. تو اس سے پہلے لینا ہے جی ٹائم ہو گیا ایک بریک کا. بریک کے بعد آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے, اور بڑا ہی انٹرسٹنگ ٹاپک ہے اور اس پہ ہم بات کریں گے. Our representatives are currently busy. Please stay on the line. السلام علیکم 15. السلام علیکم ایمرجنسی 15 ہیلپ لائن. جی سر, کیا ہیلپ چاہیے؟ ایک بندہ نا مجھے بار بار فون کر کے نا اپنا ادھار واپس مانگ رہا ہے. محترم, یہ ایک ایمرجنسی ہیلپ لائن نمبر ہے, اس پر غیر ضروری کال سے گریز کریں. السلام علیکم. جی میڈم بتائیے, ہم آپ کی کیا مدد کر سکتے ہیں؟ ہم یہاں ایک ریسٹورنٹ میں ہیں اور ایک لڑکا ہمیں ہراساں کر رہا ہے, اس نے ہماری پکچرز بھی لی ہیں. آپ پریشان نہ ہوں, ابھی پولیس آپ کے پاس بھجوا رہی ہے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں جی گڈ مارننگ سیف سٹی. جیسے بریک پہ جانے سے پہلے زبیر میں نے ذکر کیا تھا کہ ایک بڑا ہی انٹرسٹنگ اور امپورٹنٹ ٹاپک آج ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں, جس پہ بات نہیں ہوتی کیونکہ ہم اس کو زیادہ بادر ہی نہیں کرتے. ہم سمجھتے ہی نہیں ہے کہ یہ بھی کوئی وائلیشن ہے, کہ یہ بھی ہم کسی کے رائٹ کو یا جسے کہتے ہیں نا حقوق سلب کر رہے ہیں. تو جی ہم بات کرنے جا رہے ہیں انکروچمنٹ کے بارے میں. تجاوزات کیا ہیں, کون سی ایسی غلطیاں ہیں ہماری جو اس زمرے میں آتی ہیں. تو بنا کسی تاخیر کے جی ہم اس پہ بات کریں گے فوری طور پہ, اور ہمیں پروگرام میں جی مدعو کیا ہے ڈی ایس پی سیف سٹی آغا ناصر صاحب کو. سر کو پروگرام میں ویلکم کہتے ہیں, اور ان سے جانتے ہیں جی انکروچمنٹ کے بارے میں کہ کہاں یہ سارے ایشوز ہو رہے ہیں. جی سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر تھینک یو ویری مچ سر, آپ ہمیں اکثر ٹائم دیتے ہیں, آپ کے بڑے مشکور و ممنون ہیں سر. سر سب سے پہلا تو ہمارا سوال آپ سے یہ کہ جو تجاوزات ہیں یہ سر ہوتی کیا ہیں؟ کچھ لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ تجاوزات ہوتی کیا ہیں. سب سے پہلے تو سر یہ بتا دیں. زبیر, آپ کے سوال سے پہلے میں بات کروں گا, جیسے طاہرہ نے کہا حقوق العباد کا, جیسے بات ہوئی پالوشن کی, تو اگر ہم تھوڑی سی توجہ دیں تو اس خوبصورت شہر کو جو آلودہ کیا ہے وہ صرف سموگ نے نہیں کیا, بالکل اس کو ہمارے کوڑا پھینکنے نے کر دیا, اس کو ہماری سڑکوں پر رکاوٹوں نے کر دیا, اس کو ہمارے بے جا شور نے کر دیا. ٹرو. جیسے طاہرہ نے بات کی کہ اسپیکر استعمال کریں تو آپ اس کی ٹائمنگ دیکھ لیں تاکہ دوسروں کو تکلیف نہ ہو. یہ ساری چیزیں پالوشن ہیں, اور تجاوز بھی پالوشن ہے. یہ میرا محبوب شہر لاہور, اس کی گلیاں, اس کی سڑکیں, یہ وہ ہیں جو کہ حرم میں جا کے بھی یاد آتی ہیں انسان کو. تو ان سڑکوں پر اگر ہم گند پھینکیں گے, اگر ان سڑکوں پر چلنے والوں کے لیے رکاوٹ پیدا کریں گے, تو یقیناً ہم حقوق العباد سے پرہیز کر رہے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں سر. اللہ کے نبی نے راستے پر پڑی رکاوٹ کو دور کرنے کو بھی نیکی فرمایا. اب اگر آپ دیکھ لیں تو ہماری پرانا جو شہر ہے اس میں
اور اب تو اس کے بعد جو ہماری قدیم نئی آبادیاں تھیں اس میں تجاوزات کا یہ حال ہے کہ کوئی شخص ہاسپٹل نہیں پہنچ سکتا، کوئی شخص آسانی سے سکول نہیں پہنچ سکتا، کوئی شخص تکلیف میں ہو تو سڑک کراس نہیں کر سکتا. ایسے ہی ہے سر. تو یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے لاہور کی پولیس اور ٹریفک پولیس اور شہریوں کے لیے کہ یہ کوئی ایک محکمہ یا ایک شخص نہیں دور کر سکتا جب تک کہ اس میں مشترکہ کاوشیں شامل نہ ہوں. کافی شامل نہ ہو. اب میں توجہ دلانا چاہوں گا آپ کی ان بازاروں کی طرف جس میں آپ گاڑی تو کیا موٹر سائیکل پر بھی شاپنگ کے لیے نہیں جا سکتے. آپ دیکھیں گے دکانوں کے باہر فٹ پاتھ ہیں، آپ کو نظر نہیں آئیں گے. ایک دکاندار ہے، اس نے فٹ پاتھ پر پہلے تو اپنا سامان رکھا ہوا ہے، فٹ پاتھ کے باہر جو ہے اس نے ایک ٹھیلا لگوایا ہوا ہے اور ٹھیلے کے باہر اس کے گاہک کی موٹر سائیکل یا گاڑی کھڑی ہے، تو پھر پیدل چلنے والا کہاں جائے گا؟ ایسے ہی ہے سر. جتنا میں خیال ہے اس کے دکان کا ایریا ہے نا اتنا ایریا اس نے آگے بھی اوکوپائی کیا ہوا ہے، آگے مین روڈ آکوپائی کا. کیا ہوا ہے. اب معاشی حالات ہمارے بغیر تجاوز کے بھی درست ہو سکتے ہیں، لیکن ہم نے یہ سمجھ لیا کہ سڑک پر عوام کا راستہ روک کر جو ٹھیلا لگے گا، جو ریڑھی لگے گی، جو فروٹ والا بیٹھا ہوا بیچے گا، وہی رزق حاصل کر رہا ہے. رزق میرے اللہ رب العزت نے لکھا ہوا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ دوسروں کی زندگیوں میں دشواریاں پیدا کر کے آپ کا رزق کبھی نہیں بڑھ سکتا. بالکل ایسے ہی ہے. تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے اپنے تاجروں، اپنے ریڑھی بانوں، ان سے گزارش کروں گا کہ اپنا رزق ضرور ڈھونڈیں، لیکن دوسروں کے راستے مت روکیں. مت روکیں. ہو سکتا ہے کوئی خون دینے جا رہا ہے، ہو سکتا ہے کوئی اپنے پیارے کو لے کر ہاسپٹل جا رہا ہے. اب تو یہ نوبت آ چکی ہے کہ ایمبولنس بھی بر وقت ہاسپٹل نہیں پہنچ سکتی. ہمارا روزمرہ انٹریکشن ہوتا ہے یہاں سیف سٹی میں ریسکیو 1122 سے. 1122 کی سروس آپ دنیا کی کسی بھی بہتر سروس سے کمپیئر کر سکتے ہیں. اس کا رسپانس ٹائم جب کبھی بھی متاثر ہوتا ہے تو میں نے ذاتی طور پہ انکوائریز کی ہیں، اس میں سیف سٹیز کے ڈرائیور کی بجائے مجھے ایک عام تجاوز کھڑا کرنے والے کی غلطی سے ملی ہے. ایک چیز جو ہم ویلیو نہیں کرتے، ہم گاڑی پر جا رہے ہیں، ہم نے کوئی چیز خریدنی ہے، ہم راستے میں گاڑی کھڑی کریں گے اور دکان میں چلے جائیں گے کہ ہم نے بھی 5 منٹ میں تو آنا ہے. زندگی اور موت کا کھیل تو چند لحظوں کی بات ہوتی ہے. اگر کوئی مریض بر وقت ہاسپٹل نہ پہنچ سکے تو چند لمحوں میں جان چلی جاتی خدا ہے. نخواستہ اس کی ڈیتھ ہو سکتی تو ہمیں یہ توجہ دینی ہوگی کہ ہم کہاں گاڑیاں کھڑی کریں کہ وہ لوگوں کی زندگی کو دشوار نہ کریں. اس کے علاوہ اگر آپ توجہ فرمائیں تو ہمارے بہت سے پیدل چلنے والے اشخاص کیا کرتے ہیں کہ وہ روڈ کراس کرنے کے لیے جو بنائے گئے بریجز ہیں یا جو وہ راستے ہیں ان کو چھوڑ کر شارٹ کٹ یوز کرتے ہیں. اور وہ شارٹ کٹ یوز کرتے ہوئے ہم روزانہ اپنے کیمروں کی مدد سے دیکھتے ہیں کہ سینکڑوں لوگ اپنی جانیں گنواتے ہیں، زخمی ہوتے ہیں اور ایکسیڈنٹ کی ریشو ہوتی ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ ہی دیہاتی علاقوں میں جب آپ دیکھتے ہیں تو روڈ پر لوگ ٹرالیاں کھڑی کر دیتے ہیں، بسوں پر اور ٹرالیز پر اوور لوڈنگ کی جاتی ہے. گنے کے جو کیریئر ہیں وہ اس طرح جا رہے ہوتے ہیں کہ دائیں بائیں سے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے. یہ چیزیں کسی اور کی زندگی دشوار نہیں کر رہی، ہماری زندگی دشوار کر رہی ہیں. ایسے ہی. آج اگر میں ایک جگہ پر انکروچمنٹ کر کے اپنی دکان کے آگے کوئی چبوترا، کوئی تھڑا بنا کر اپنی 4 فٹ جگہ تو بڑھا لوں گا، لیکن ایک عام آدمی کی زندگی کی 4 فٹ وہ سلب کر لوں گا. اچھا سر، اسی سے میرا ایک سوال ہے کہ سر کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ تجاوزات کے فیل میں آتی ہیں؟ ٹائپس کیا ہیں سر انکروچمنٹ؟ جی میں اس طرف آتا ہوں. دیکھیں رانگ پارکنگ بھی تجاوز ہے، اور گھروں یا دکانوں کے راستوں میں تھڑے اور چبوترے بنانا بھی تجاوز ہے. اور اس میں ایسی کنسسٹنسی آ گئی ہے کہ پچھلے دنوں میں گورنمنٹ نے کمپین شروع کی. ہر دفعہ گورنمنٹ اپنی کوشش کرتی ہے، تجاوزات ختم کرتی ہے، 4 دن بعد وہ پھر بن جاتے ہیں. اب بھی یہی ہوا ہے کہ پچھلے ماہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے بہت اچھا ایکشن کیا اور بازاروں اور دکانوں اور سڑکوں کے کناروں پر جو تجاوزات بنے ہوئے تھے ان کو گرایا، لیکن ادھر سے گرایا ہے اور 1 ہفتے بعد وہ پھر دوبارہ وہاں بن گئے ہیں. یاد رکھیں کہ جب عام شہری گورنمنٹ کے مثبت اقدامات میں اپنا حصہ نہیں ڈالے گا اس وقت تک یہ کبھی بھی
آسانیاں پیدا نہیں ہو سکتی. سر جس طرح آپ نے بتایا کہ وہ ختم کرتے ہیں تو کیا لوگ جب یہ بار بار یہ جرم ہی کہیں گے بیسیکلی اس کو جب کرتے ہیں تو اس پہ کیا کوئی جرمانے بھی کیے جاتے ہیں؟ دیکھیں جب وہ ختم کرتے ہیں تو جرمانے بھی کرتے ہیں. ان کا ایک طریقہ کار ہے, وہ پہلے نوٹس دیتے ہیں کہ خود ختم کر لیں, جب وہ نہیں ختم کرتے تو وہ پھر آ کے خود گراتے ہیں اور جرمانے بھی کرتے ہیں. لیکن اس مسلسل عمل کے طور پر اگر سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ یہی کرنے لگ جائے گی تو ان کے اور بھی تو کام ہیں. بالکل ایسے ہے. اور سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے جتنے کام ہیں وہ شہریوں کی سہولتوں سے منسلک ہیں. پانی کی فراہمی, کوڑے کا صاف کرنا, اور کتنے ادارے کام کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ تمام ترقی یافتہ یا مہذب معاشرے میں دیکھیں تو اگر شہری اپنا فرض ادا نہیں کرتا تو حکومت اپنا فرض ادا نہیں کر سکتی, تو قومیں نہیں بن سکتی, قومیں نہیں بن سکتی. سر جو مین روڈ ہے اس کے اوپر ایک سائڈ پہ ایک یلو لائن بھی اکثر ہم دیکھتے ہیں, تو یہ ضرور بتائیے گا کہ کس جگہ پہ آپ گاڑی کو روک سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی ایمرجنسی ہے, کوئی فون کال آ گئی ہے, تو چلتی سڑک پہ آپ کیا سائڈ پہ گاڑی پارک کر کے وہ کام کر سکتے ہیں, یہ بھی یا یہ بھی انکروچمنٹ کے زمرے میں آئے گا؟ دیکھیں بہت یہ مشاہدے میں بات آئی ہے کہ ایک گاڑی کھڑی ہے اور پیچھے سے آگے کچھ سے ٹکرا گیا ہے. بہت دفعہ ایسا دھند کے ایام میں ہوتا ہے, ٹرالیز کھڑی ہوتی ہیں, گاڑی کھڑی ہوتی ہیں اور وہ لگ جاتی ہیں. اس کی وجہ وہی رانگ پارکنگ ہوتی ہے. وہ جیسے آپ نے یلو لائن کی, یلو لائن کے اندر کوئی چیز کھڑی ہو تو ڈرائیور کو یہ جان لینا چاہیے کہ وہ تو پارک ہے, اور اگر یلو لائن کو کراس کر کے یہ چیز کھڑی ہے تو پھر اس کا مطلب وہ رانگ پارکنگ ہے. صحیح, وہ پھر وہ اگر روڈ سائڈ پر ہے تو وہ جو جس نے پارک کی ہے وہ ذمہ دار ہے اس شخص کا, جو کوئی حادثہ وہاں پر پیش آتا ہے وہ اس میں برابر کا شریک ہے. اچھا سر, اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ شادی بیاہ کے فنکشن جو لوگ گلی محلوں میں کرتے ہیں, کناتے لگا لیتے ہیں, ٹینٹ لگا لیتے ہیں, سڑک روک لیتے ہیں, گلیاں روک لیتے ہیں, لوگوں کے لیے وہ چیز دشواری کا باعث بنتی ہیں. تو سر یہ چیز بھی کیا تجاوزات کے زمرے میں آتی ہے؟ یہ بالکل یہ تجاوزات کے زمرے میں آتی ہے. کوئی بھی ایسا فعل جو کہ راستہ بند کرتا ہو وہ جرم ہے. ہمارے ہاں بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ہاں معاشی حالات کی وجہ سے وہ لوگ جو ہالز میں جانا یا مارکیز میں جانا افورڈ نہیں کرتے وہ اکثر گلیاں روکتے ہیں. اب گلیاں روکنا اگر مجبوری ہے تو کم از کم وہ گلی روکی جائے جس کا متبادل راستہ موجود ہو. مگر یہ بات دیکھنے میں آئی ہے کہ لوگ وہ سڑکیں, وہ گلیاں بھی روک لیتے ہیں جن کا کوئی متبادل راستہ ہی نہیں ہوتا. تو عوام کو یہ چاہیے کہ وہ جب بھی اپنی خوشیاں سیلیبریٹ کرے دوسروں کی خوشی اور دوسروں کے حق کا بھی خیال رکھیں. بالکل. سر یہاں پہ کوئی کیا پرمیشن مل سکتی ہے اگر وہی جیسے آپ نے بات کی کہ ہر کوئی مارکی میں جانا ہے یا ہوٹل میں جانا افورڈ نہیں کر سکتا, ظاہر ہے غربت کے ایشوز ہیں, 100 اس طرح کے ایشوز ہیں, تو کیا کسی گورنمنٹ لیول پہ کوئی پرمیشن لے لی جائے کہ مجھے یہ گلی بند کرنی ہے, اس طرح کا بھی سلسلہ ہو سکتا ہے؟ جی یہ طریقہ کار ہے, یہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے یہ پرمیشن لی جاتی ہے, اور سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا بھی ایک طریقہ کار ہے, وہ کنسرن ایس ایچ او سے اس کے بارے میں رپورٹ لیتے ہیں. اچھا. اور اس رپورٹ کے بعد یہ ہوتا ہے. لیکن ہم اس پروسیس کو فالو کرنے میں نا تاخیر بڑی کرتے ہیں. لوگ محافل منعقد کرواتے ہیں, مجالس منعقد کرواتے ہیں, یا کوئی بھی فنکشن منعقد کرواتے ہیں تو انہوں نے کوئی 6 مہینے پہلے سے یہ سوچا ہوتا ہے, لیکن انہوں نے اپنے 6 مہینے پہلے کے پلان میں یہ نہیں سوچا ہوتا کہ مجھے اس پروسیس کو, لیگل پروسیس کو فالو کرتے ہوئے اتنا ٹائم لگے گا. تو میں آپ کے پروگرام کے حوالے سے یہ بات بھی کہوں گا کہ جس کسی نے بھی ایسا کوئی پروگرام کرنا ہے وہ ڈیو پروسیس آف لا کو بالکل فالو کریں. اس میں ان کو 2 سہولتیں ہوں گی. ایک تو ان کے فنکشن میں کوئی پولیس یا کوئی دوسرا ادارہ مداخلت نہیں کرے گا, اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو اگر سیکیورٹی ریکوائرڈ ہوگی تو لوکل پولیس اس میں ان کو سیکیورٹی بھی پرووائڈ کر دے گی. لیکن اس سے یہ ضرور ہوگا کہ لوکل پولیس اگر ان کو پرمیشن ریکمینڈ کرتی ہے تو اس کے لیے کوئی الٹرنیٹیو روٹ بھی سجیسٹ کر دیتی ہے. صحیح. سر اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ بچے نوجوان حضرات بھی سڑکوں پہ, گلی تو چلے چھوٹی گلی میں کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں, مین روڈ پہ کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں, اس پہ ایک تجاوزات کا تو ایلیمنٹ آ گیا کہ آپ نے پیچھے سے سڑک کو تو بلاک کر دیا, خدا نہ خاصا فرتے جذبات میں آپ بال کروا رہے ہیں یا کیچ کرواتے ہیں مین روڈ کے, کوئی حادثہ ایسا رونما ہو جائے, اس پہ آپ کیا کہنا چاہیے گا؟ ضرور. دیکھیے ہمارے پاس ہر ایک غیر قانونی حرکت کا ایک جواز موجود ہے. ایسے ہے. آپ کے بڑے کرکٹر انہی گلیوں میں کھیل کر بڑے کرکٹر پیدا ہوئے. صحیح. تو آپ نے بھی کبھی کھیلا ہوگا اور ہم بھی کھیلتے رہے ہیں. صرف کھیلتے ہوئے یہ خیال رکھیں کہ آپ کے کھیلنے سے محلے میں, گلی میں لوگوں کا آنا جانا تو متاثر نہیں ہو رہا, سائڈ پر کھیل لیں. یا آپ کے شور مچانے سے محلے میں یا گلی میں کوئی بیمار شخص یا کوئی بزرگ بے آرام تو نہیں ہو رہا. تو یہ چیزیں کیسے جنم لیں کہ لوگوں نے پارکس اور گراؤنڈ میں قبضے کر لیے.
اور کھیلنے کی جگہیں مفقود ہو گئیں. مگر میں آپ کی توسط سے یہ بات ضرور کہوں گا کھلاڑیوں سے, بچوں سے, اپنی یوتھ سے, کہ تھوڑا فاصلہ کر کے صحیح مقام پر کھیلیں گے تو صحیح کھیل سکیں گے. ان کی جان بھی محفوظ رہے گی اور دوسروں کی جان بھی محفوظ رہے گی. یہ کوئی جواز نہیں ہے کہ ہمارے پاس گراؤنڈ نہیں ہے, ہم گراؤنڈ ڈھونڈ کر بھی کھیلنے جا سکتے ہیں. ایسے ہی بالکل, کہیں نہ کہیں تو گراؤنڈ مل ہی جاتا ہے. اکثر ہم گراؤنڈ مل جاتا ہے, اور گراؤنڈ پھر آپ کو ایک انوائرمنٹ دیتا ہے, سیکیورٹی دیتا ہے, مینٹور دیتا ہے. وہاں کوئی نہ کوئی شخص آپ کو گائیڈ کرنے والا مل جاتا ہے. لیکن سر اس پہ بھی جو ہے وہ کبھی بلا کے آپ سے ڈسکشن کریں گے کہ لاہور شہر میں گراؤنڈز اور پبلک پارکس اتنے نہیں ہیں کہ بچے جو ہے وہ وہاں جا کے کھیل سکیں. سر اس کی بھی ایک لمبی ڈیٹیل ہے, لیکن سر ہم جو ہے وہ انکروچمنٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. تو سر ان دی اینڈ آف دا سیگمنٹ آپ کو پیغام دینا چاہیں لوگوں کو؟ جی, میں آپ کے پروگرام کے توسط سے صرف یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اگر اپنی زندگی آسان کرنی ہے تو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اگر آپ دوسروں کو آسانی دیں گے تو وہ آسانی اللہ رب العزت کے کرم سے آپ کی طرف ہی لوٹ کر آئے گی. بہت خوب بات سر, بہت شکریہ, تھینک یو سو ویری مچ سر کہ آپ ہمارے سیگمنٹ پروگرام میں آئے. جی طاہرہ. تو ناظرین, جیسا کہ سر نے بڑی ہی زبردست بات, ایک اچھی خوبصورت بات سے سارے سیگمنٹ کو, ساری ڈسکشن کو وائنڈ اپ کیا کہ دوسروں کے لیے آپ آسانیاں پیدا کریں تو اللہ آپ کے لیے بھی آسانیاں ضرور, آسانی کے رستے پیدا کرے گا. تو اس چیز پہ ضرور غور کریں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں کہ آپ نے اپنے گھر کے لیے, اکثر دیکھتے ہیں نا زبیر, ہم نے اپنی گاڑی پارک کرنی ہے تو ہم نے گھر کے آگے ایک سلوپ سی بنا لی ہوتی ہے, تو ہم ایک چھوٹی جو گلی, آلریڈی چھوٹی سی گلی ہے, اس کو مزید ہم نے چھوٹا کر دیا کہ ایک سائڈ کی ٹریفک آ رہی ہے تو دوسری سائڈ سے اگر آئے گی تو وہ ایک جو ہے وہ ٹریفک بلاکیج کا سبب بنے گی. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اگر ہم ان سب چیزوں کو فالو کریں تو ہم اپنے ہی سوسائٹی کو بہتر کر سکتے ہیں, بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں. وہی بات آ گئی کہ آپ خود کی ذات کو ٹھیک کریں, چیزیں آٹومیٹکلی ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی. اب ہم نے بڑھنا ہے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف, جس کا آپ تمام لوگوں کو بہت بے صبری سے انتظار رہتا ہے, دلچسپ و عجیب. لیکن اس سے پہلے ہمیں لینا پڑے گا ایک بریک, تو اسٹے ود اس. کنٹرول نوٹ کریں, ویمن سیفٹی ایپ کا ہائی پریورٹی کیس ہے. ایک خاتون کو پبلک ٹرانسپورٹ میں ایک لڑکا ہراس کر رہا ہے. لوکیشن شیئر کر دی ہے, فوری رسپونڈ کروائیں. اوور. خواتین کسی بھی خطرے یا پریشانی میں ویمن سیفٹی ایپ کے ذریعے مدد طلب کر سکتی ہیں. پنجاب پولیس ویمن سیفٹی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور اپنا تحفظ یقینی بنائیں. ویلکم بیک ناظرین, گڈ مارننگ سیف سٹی میں میں ہوں زبیر شارق اور میرے ساتھ موجود ہیں طاہرہ علی. تو ہم اپنے سب سے پہلی دلچسپ و عجیب خبر کی طرف بڑھتے ہیں. طاہرہ, آپ جانتی ہیں کہ دنیا میں گرم پانی کوئی اس حد تک بھی ہو سکتا ہے نیچرلی جو کہ انسانی موت کا سبب بن جائے؟
मतलब कि क्या वो कोई चश्मा है, कोई ऐसा जगह है जहाँ पे गर्म पानी आता है कुदरती तौर पे? वैसे तो लोग जो हैं वो सर्दियों में अक्सर गर्म पानी इस्तेमाल करते हैं नहाने के लिए, लेकिन एक नेचुरली दुनिया में एक ऐसा रिवर मौजूद है जो कि द बॉइलिंग रिवर के नाम से जो है वो जाना जाता है। और ये वैसे बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, ये मुझे इस बारे में नहीं पता था। यही पता था कि पानी आपको खुद से बॉयल करना पड़ता है या कोई बॉयलर लगाना पड़ता है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, खुद से बॉयल करना पड़ता है या गीजर लगाना पड़ता है, उसकी मदद से पानी जो है वो गर्म होता है। लेकिन दुनिया में एक ऐसा रिवर, बॉइलिंग रिवर के नाम से जो है वो एक बहुत ही मशहूर जो है वो रिवर है, जो कि पाया जाता है सेंट्रल अमेज़न पेरू के अंदर। अच्छा जी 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 जी। मतलब और ये अमेज़न जंगल में कहीं पाया जाता है? ये सेंट्रल अमेज़न जो है वो पहाड़ी इलाके के अंदर जो है ये रिवर जो है वो पाया जाता है। और इसके बारे में जो है ये कहा जाता है कि ये सूरज की गर्मी की वजह से ये ऑटोमेटिकली नेचुरली इतना बॉइल्ड है कि अगर कोई इंसान इसमें डुबकी लगा दे तो उसकी मौत भी वाकया हो सकती है। नहीं तो क्या मतलब ये रिवर पूरा का पूरा ही इस तरह से बॉयल हो रहा है या ये स्पेसिफिक पोर्शन है उसका? ये नहीं, पूरा रिवर बॉयल हो रहा है। ये क्रिएशन है, ये नेचुरली तौर पे एक चीज है। ये हाइट पे होगा बहुत ज्यादा। और ये जो है ये इसकी एक वाजिया हाइट भी जरूर है। मैं एक चीज ऐड करता चलूं कि एक कॉफी या चाय बनने के लिए 130 डिग्री फ़ारेनहाइट की जरूरत होती है। और इसका जो है वो टेम्परेचर आमतौर पे रिकॉर्ड किया गया है 210 डिग्री, डबल के करीब कह लें आप, 210 डिग्री फ़ारेनहाइट। और इट इज ऑलमोस्ट वेरी डेंजरस फॉर एनी लिविंग थिंग। मतलब ये कि पर्सन नहीं उसमें सरवाइव कर उसमें इंसान जो है उसमें बिल्कुल इंसान जो है सरवाइव नहीं कर सकता। और इसको जो वहां के मकामी लोग हैं वो इसको नाम बड़े एक अजीबो गरीब सा इसका नाम उन्होंने रखा हुआ है, शनाए टिम्पिश्का। अच्छा, शनाए टिम्पिश्का के नाम से जो है वो इसका जो है इन्होंने नाम दिया हुआ है। और इस शनाए टिम्पिश्का का जो मतलब वो परसीव करते हैं कि ये पानी जो है वो सूरज की गर्मी की वजह से जो है वो इतना गर्म है। इसका जो है वो मतलब ये है उनकी लैंग्वेज में हीट ऑफ द सन। अच्छा, उनकी लैंग्वेज में। तो ये एक बहुत ही मुझे जो है दिलचस्प अजीब खबर जो है वो सुनने में और पढ़ने में मिली। ऐसी न्यूज़ है जो कि नॉर्मली आपको नहीं पता होती, नॉर्मली नहीं पता होती। तो ये जो है मैंने कहा कि मैं अपने देखने वालों से जरूर शेयर करूं। तो तायरा, हमारी अगली दिलचस्प अजीब खबर क्या है? अच्छा जी, अगली जो खबर है वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। कहा जाता है ना कि जो औलाद आपके लिए बाइस रहमत या बेटी है तो नेमत है, तो ये वाकई में ऐसा होता है। और इस हवाले से खबर मैं आपको दूंगी जी। ये अबू ज़हबी में ये एक इंसिडेंट हुआ कि एक पर्सन जो 10 साल से वहाँ पर रह रहा था, मुत्तहिदा अरब अमारात में मुकीम था, बेसिकली आर्किटेक्चरल फॉर्म में वो काम करता था। और जैसे कुछ लोगों को अक्सर शौक होता है कि वो कुरंदाजी में पार्टिसिपेट करते हैं, उस हवाले से बॉन्ड खरीद लेते हैं, टिकट खरीद लेते हैं, मतलब लॉटरी बेसिकली। हाँ, ज़ुबैर ने सही पकड़ा जी, लॉटरी। और वो भी उन्हीं लोगों में शामिल था कि जी जिसको अपनी किस्मत आजमाने का बहुत शौक था। अच्छा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसकी लॉटरी टिकट जिसे कहते हैं ना निकल नहीं रही थी। एफर्ट कर रहा था लेकिन उसका कोई बड़ा रिटर्न नहीं मिल रहा था। हाँ, उसका कोई बड़ा इनाम नहीं मिल रहा था या उसकी लॉटरी नहीं निकल रही थी। फिर जी उसने सोचा, 3 साल तक वो ये टिकटें खरीदता रहा लेकिन कुछ उसको खातिर खौफ फ़ायदा नहीं हुआ, टिकट नहीं निकल सकी ना, उसकी लॉटरी नहीं निकली। फिर उसने ये प्लान बनाया कि कुछ इंटरेस्टिंग किया जाए। उसके बच्चे जो थे उसने उनकी जो डेट ऑफ बर्थ थी ना वो नंबर लिया उस टिकट लेते हुए। हाँ, मतलब बच्चों एक की 7 जिस भी मंथ की 7 डेट और 13 डेट ना उसने उस 7 और 13 तारीख उसने जो है उन नंबर्स का इंतखाब किया जो कि उसके बच्चों की तारीख पैदाइश। अच्छा, तो उसने कहा कि अब इस चीज़ को आजमाया जाए। और जी अल्लाह ने करम किया, जैसे अल्लाह ने अगर किसी को नवाजना होता है तो कोई भी जरिया बन जाता है। और ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़, तो उसका बिलीव मजीद स्ट्रॉन्ग हुआ। और फिर ये जी उसका जो निकला 33 करोड़ का उसका इनाम निकला जी, 15 मिलियन दिरहम, मतलब एक बड़ी ह्यूज अमाउंट है। बहुत ह्यूज अमाउंट है लॉटरी में निकलाना। बच्चों की डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंगली जब उसको अपनी किस्मत को आजमाया तो किस्मत ने उसको दिया दी छप्पड़ फाड़ के, और बहुत ही मतलब बड़ा ही छप्पड़ था जो खासा ही बड़ा था। ये वाकई जो है ये जिस कहते हैं देने वाला जब भी देता छप्पड़ फाड़ के, तो वो जो लगा हुआ था तो उसने तसलसल अपना जो है वो छोड़ा नहीं, बरकरार रखा और वो कॉन्टिन्यूसली लॉटरी खेली जा रहा था। तो उसने अपने अब ये जो आइडिया सर आपने बताया कि बच्चों की तरीके पैदाइश को मद्देनजर रखते हुए उसने लॉटरी टिकट ली और उसकी लॉटरी निकल आई। तो ये यहाँ पे एक और चीज हमने सीखी जी, कंसिस्टेंसी लाइफ में बहुत जरूरी है। हम गिव अप कर लेते हैं छोटी छोटी बातों पे। अब 3 साल उसने एफर्ट की, अल्लाह ने उसको देना था। हो सकता है कि अल्लाह ना भी नवाजता, उसको किसी और जरिए से नवाजता। तो जो आपकी अल्लाह ने आपके हिस्से में रिस्क जितना लिख दिया है ना, तो नाज़रीन वो तो आपको मिलना है। बिलीव होना चाहिए आपका। कंसिस्टेंसी लाइफ में बहुत जरूरी है, इसको कायम
रखें। और इसी अच्छी बात पे अब हम प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे, लेकिन जी आपका फीडबैक भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, इसमें भी अपनी कंसिस्टेंसी को कायम रखा करें और फीडबैक अपना देते रहा करें, हमें बताते रहा करें। और आपने कहाँ फॉलो करना है ये भी हम आपको बताते चलें जी। ट्विटर पे आपने हमें फॉलो करना है, हमारा ट्विटर हैंडल है जी PSCS सेफ सिटीज़ और फेसबुक है जी पंजाब सेफ सिटीज़। लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, क्या देखना चाहते हैं वो बताएं, हमारे बड़े इंटरेस्टिंग किस्म के शोज़ हैं उनको आप देखें। और अब चलते हैं जी अपने प्रोग्राम के इख्तिताम पे। कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए मुझे और ताहिरा को इजाज़त दें। अल्लाह।